बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम प्रेस क्लब के साथ एजाज महारवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आज हम इस प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं। हमारा पहला प्रोग्राम है प्रेस क्लब के नाम से, और पहले ही प्रोग्राम में हम आपको एक तहलका खेज खबर देने वाले हैं। एक बहुत ही हैरान कर देने वाली खबर, जो हैरान तो चंद घंटे के बाद करेगी, और उसके बहुत से मुल्कों की बड़ी शख्सियात पे उसके असरात होने वाले हैं, जिसमें हमारे ज़ाहिर है मुल्क अजीज़ भी शामिल है। तो आपको याद होगा ICIJ यानी इंटरनेशनल कंसोर्शियम ऑफ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट, ये वही हैं जिन्होंने पनामा लीक्स की थी, और जिसके बाद पूरी दुनिया में एक तहलका मच गया था, और बहुत से बड़ी शख्सियात जो हैं बैनुल अक़वामी सतह की शख्सियात, वो ज़ेर अताब भी आई, उनकी इंक्वायरीज़ भी हुई, इन्वेस्टिगेशंस भी हुई, और उसके नतीजे में सियासत में एक हलचल मची। उसमें बहुत से ताजर शामिल थे, सियासतदान थे, ब्यूरोक्रेट्स थे, और दुनिया की बड़ी नामवर शख्सियात थी जो बराह रास्त या बिलवास्ता तौर पर करप्शन में शामिल थी। यही इदारा, ये जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है ICIJ यानी इंटरनेशनल कंसोर्शियम ऑफ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट्स, इसमें 117 ममालिक के तकरीबन 150 के करीब बड़े काबिल और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जो हैं वो इनका हिस्सा हैं, और उसके अलावा भी और बहुत से लोग हैं। तो इन्होंने अपनी तहकीकात से एक नया धमाका करने का इरादा किया है, वो है पेंडोरा लीक्स। पेंडोरा लीक्स की शक्ल में नाजरीन चंद घंटों बाद एक ऐसा पेंडोरा बॉक्स खुलने वाला है जो एक बार फिर दुनिया में एक तहलका मचा के रख देगा। एक भूचाल आएगा दुनिया के मुख्तलिफ सियासी जमातों में भी और हुकूमतों में भी, और जो बड़ी बड़ी शख्सियात हैं वो भी इससे हिल के रह जाएंगी। ये उम्मीद है कि हम आपको पहली बार ये ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं। इसको बड़ी बारीक बीनी से देखिएगा। ये कुछ आने वाले दिनों में इसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें तब्दील हो जाएंगी। ये जो पेंडोरा लीक्स हैं नाजरीन, इसमें जहाँ दूसरे बहुत से ममालिक के लोगों के कच्चा चट्टा खोला जाएगा, वहाँ पाकिस्तान में जो शख्सियात हैं उनमें सबसे ज़्यादा इसमें जो नाम शामिल होंगे वो पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट्स के नाम शामिल होंगे। इसमें अस्करी शख्सियात भी होंगी, बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात, और उसके साथ साथ मारूफ सनतकार और चंद सियासतदान भी इसकी लपेट में आएंगे। और ये भी मैं आपको एक और भी बात बता दूं, एक तहलका खेज, कि जो हमारी जो मौजूदा हुकूमत है उसकी चंद शख्सियात भी इसकी जद में आने वाली हैं। तो ये जो पेंडोरा लीक्स है, ये दुनिया में किस तरह की तब्दीलियां लाएगा, सियासत में क्या हलचल मचाएगा, ये तो आने वाले चंद दिन तय करेंगे। लेकिन आपको पनामा लीक्स याद होगा, ये वही है जिन्होंने पनामा लीक्स दी थी, और यही सहाफ़ी थे, यही ग्रुप था जिन्होंने एक दफ़ा दुनिया में तहलका मचा दिया था। वो अलग बात है कि पाकिस्तान में से जो पाकिस्तान में हज़ारों लोग इसकी ज़द में आए, उनमें सिर्फ मियां नवाज शरीफ और चंद एक और लोगों को टारगेट किया गया, और जिसमें से सिर्फ पनामा और अकामा निकला। और इसको पनामा लीक्स को इस्तेमाल करते हुए चंद लोगों को निशाना तो बनाया गया, लेकिन उसमें से निकला कुछ नहीं है। निकला इसलिए कुछ नहीं है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने हालिया दिनों में जो एक बड़ा सनसनीखेज बयान भी दिया है कि एहतसाब जो है वो अपनी मौत आप मर चुका है, क्योंकि उसमें सिर्फ मियां नवाज शरीफ का कहना था कि हुकूमती शख्सियात यानी उनकी जो हुकूमत थी उसमें जो लोग शामिल थे, यानी मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, उनको इसका निशाना बनाया गया, और एहतसाब उन्हीं के इर्द गिर्द घूमता रहा, और बाकी इसका दायरा कार जो है वो वसी नहीं हुआ। तो ज़ाहिर है इसकी क्रेडिबिलिटी जो है वो दम तोड़ गई है, और मियाँ साहब ने कहा है कि एहतसाब अब होगा। तो देखते हैं, पेंडोरा लीक्स भी आने वाली हैं, और पनामा लीक्स जिसके बतन से पाकिस्तान में तो कुछ बरामद नहीं हुआ, और बहुत सी ऐसी शख्सियात जो इसकी ज़द में आ रही थी उनको इग्नोर किया गया, और इसको ख़ास टारगेट करके लोगों को ट्राई किया गया, जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब ने अब कह दिया है कि अब एहतसाब होगा आने वाले दिनों में। वो कब होगा ये भी आने वाले दिन ही फैसला करेंगे, और कौन एहतसाब करेगा ये भी आने वाले दिनों में बात वाज़ेह और क्लियर होती जाएगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है, मैं आपको ये बता दूँ, ये जो ICIJ है, ये बात की तह तक इस तरह पहुँचती है कि उनके जो सबूत होते हैं, उनके पास जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जो रिसोर्सेज होते हैं, ये नाकाबिल तरदीद होते हैं।
پاناما لیکس میں بھی یہی ہوا تھا. انہوں نے جو کچھ ڈاکومنٹس منظر عام پر لے کر آئے, جو لیک کیے, اس نے جو دنیا میں تہلکہ مچایا وہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ جو انٹرنیشنل لیول پہ یا قومی سطح پہ جتنے بھی فالٹس ہوتے ہیں حکومتوں میں, افراد میں, معاشروں میں, یہ ان کو منظر عام پر لاتے ہیں اور واپس پھر وہیں پہ آتے ہیں کہ پنڈورا لیکس جو ہے یہ آنے والے دنوں میں کیا تہلکہ مچائے گی. مطلب ایک نواں کٹا کھلنا لے پا جی, ایک نواں کٹا کھلے گا اور جس سے ایک کٹے سے بہت سارے کٹے کھلیں گے اور بہت سارے کٹے باندھ دیے جائیں گے. تو اس پہ گہری نظر رکھیے گا, آپ اس کو انجوائے کریں گے اور بہت سے لوگ جو ہیں ان کی نیندیں اٹھ چکی ہوں گی, ان کا سکون برباد ہو چکا ہوگا. میں ان پہ نہیں ہنس رہا, اللہ سب کو سکون کی زندگی دے اور ایسی توفیق بھی دے کہ وہ ایسے کام کر سکے جس سے ان کی زندگی پرسکون رہے. جب ہم کرپشن میں پڑتے ہیں, لالچ میں پڑتے ہیں اور قومی خزانوں کو لوٹتے ہیں, جب ہم عوام کے ریسورسز کو ہڑپ کرتے ہیں اور ہر چیز پہ اپنی گرپ رکھنا چاہتے ہیں, جب ہم لالچ میں اس حد تک بڑھ جاتے ہیں کہ ہمیں کوئی اس کی حد یا قیود نظر نہیں آتی اور حرص و طمع اور لالچ کا دائرہ کار جو ہے بہت وسیع ہو جاتا ہے, تو پھر ہماری زندگیوں سے سکون چلا جاتا ہے. تو پرسکون زندگی گزارنے کے لیے ایک پرسکون قسم کی اگر آپ کو خواہش ہے کہ آپ لائف گزاریں تو اس کے لیے اچھے کام کرنا پڑتے ہیں. تو دعا ہے کہ یہ جو پنڈورا لیکس ہے اس میں پاکستان کے بہت ہی کم لوگوں کے نام ہوں, کیونکہ یہ پاکستان کی ایک دفعہ پھر بدنامی ہوگی. جس طرح پاناما لیکس کے بعد ایک دفعہ ایک شور مچا تھا, تو وطن عزیز کے جتنی بھی شخصیات اس کی زد میں آئیں گی, لپیٹ میں آئیں گی, تو ظاہر ہے اس کی بدنامی پاکستان کے حصے میں آئے گی. لیکن اب یہ ایک سچائی ہے جس کو رد نہیں کیا جا سکتا کہ اس میں پاکستانی بیوروکریٹس, کچھ سیاستدان, صنعتکار, حتیٰ کہ کچھ بڑی عسکری شخصیات بھی شامل ہوں گی, یہ کہا جا رہا ہے. تو ریسورسز کے مطابق اس طرح کے یہ سب لوگ اس کی لپیٹ میں آئیں گے, اس میں سیاستدان بھی ہوں گے. تو دیکھیں یہ کٹا کھلے گا تو پھر کیا ہوگا. ہم نے کہا یہ بات سب سے پہلے ہم کیوں نہ آپ سے شیئر کریں. تو آنے والے دنوں میں بھی ہم آپ کو انشاءاللہ تعالی دلچسپ خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے اور کوشش ہوگی ہماری کہ ایسی انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کی جائے جو مصدقہ ہوں اور جن کا تعلق براہ راست آپ کی دلچسپی سے ہو. ان میں ایک ہم نے آپ کو خبر آپ تک پہنچا دی, پنڈورا لیکس, شاید چند گھنٹوں بعد یا کل تک اس کا شور مچ چکا ہوگا اور اس کے اثرات بھی آپ دیکھیں گے, کیا تہلکہ مچتا ہے, کون کون سے لوگ اس کے لپیٹ میں آئیں گے. اور سیاست پہ اور خاص طور پہ ہمیں تو زیادہ دلچسپی پاکستان کی سیاست سے ہے. تو اگر حکومتی شخصیات کے بھی نام آتے ہیں تو یہ بڑی بدقسمتی ہوگی کہ جس حکومت نے تبدیلی کا نعرہ لگایا اور احتساب کا نعرہ لگایا, خود ان کی بڑی شخصیات جو ہیں اس کی لپیٹ میں آ جائیں. تو ابھی تک جو کہا جا رہا ہے, سورسز جو بتا رہے ہیں, ذرائع ہمارے بتاتے ہیں کہ اس طرح کی تمام اس نوعیت کی شخصیات اس کی لپیٹ میں آنے والی ہیں. اور سیاستدان جو ہیں ممکن ہے ان کا تعلق اپوزیشن جماعتوں سے بھی ہو سکتا ہے. بہرحال یہ تو بہت جلد آپ کو پتہ چلنے والا ہے. تو یہ جو پنڈورا باکس کا, یہ پنڈورا لیکس کی شکل میں یہ جو پنڈورا باکس کھلنے والا ہے اور جو ڈنڈورا پیٹا جائے گا, اس کو کیسے پاکستانی دیکھیں گے, آپ اس کو کیسے مانیٹر کریں گے, اور اس کے اثرات کے حوالے سے آنے والے دنوں میں تو پھر اس پہ تجزیے بھی ہوں گے, بات بھی ہوگی, ہم بھی بات کریں گے آپ کے ساتھ. مزید جو بھی انکشافات ہوئے اس کو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے انشاءاللہ. تو اس پہ نظر رکھیے گا اور اگر آپ کو یہ پروگرام ہمارا پسند آئے تو اس کو سبسکرائب کیجئے گا, بیل آئیکن کا جو ہے سمبل اس کو بھی دبا دیجئے گا, لائک بھی کیجئے گا اور اپنے کمنٹ سے بھی ہمیں نوازیے گا تاکہ ہم اپنے پروگرام کو آپ کی آراء کی روشنی میں امپروو کر سکیں اور بہتر کر سکیں. اجاز ماروی کو اجازت دیجئے. اللہ حافظ. Please subscribe to this channel, eBox.